अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं फ़ारूक बुज़दार। आपका बहुत शुक्रिया, आप मेरी वीडियोस देखते हैं। अक्सर मैं अपनी वीडियोस जिस तरीके से अमेज़ॉन के बारे में बता रहा होता हूं या किसी भी कंपनी के बारे में बता रहा होता हूं, तो मैं आपको कहता हूं कि अंग्रेज़ी ज़ुबान बहुत ज़रूरी है। ख़ास तौर पर जब आप फ्रीलांसर के तौर पर काम करते हैं, जब आप गोरे के साथ काम करते हैं या आपने मुल्क से बाहर कहीं जाना हो, तब भी अंग्रेज़ी ज़ुबान बहुत ज़रूरी है। तो दोस्तों का सवाल आता है कि हम अंग्रेज़ी ज़ुबान को कैसे सीखें। देखें दोस्तों, किसी भी चीज़ को सीखने के ना 2 से 3 तरीके होते हैं। एक तरीका ये होता है कि आप लोगों को बता दिया जाए कि ये अल्फाज हैं, ये इसका ग्रामर है, ये इसकी जो है ना बुनियाद है, ये ABC हैं। दूसरा तरीका ये होता है कि आपको जो है ना बाकायदा टेस्ट दिए जाएं और आप उन टेस्ट को फिल करें, जिस तरह स्कूलों और कॉलेजों में होता है। दुनिया का तीसरा तरीका ये होता है कि आपको कोई भी काम करते हुए, कुछ सीखते हुए शामिल किया जाए अंग्रेज़ी बोलने में। आज की तारीख़ में सबसे बेहतरीन तरीका जो साबित हुआ है वो ये है कि आप कुछ भी सीखना चाहते हैं, आप काम करते हुए उसमें शामिल हो जाएं। मिसाल के तौर पर अगर आप खाना बनाना चाहते हैं ना, तो खाना बनाने के लिए मैं आपको चाहे जितनी भी रेसिपी बोलते हैं, यानी वो जो बनाने का तरीका है, वो मैं आपको जितना भी कागज़ पे लिख के दूं, आप ठीक है समझ जाओगे, बातों बातों में आप समझ जाओगे, लेकिन जब आप करोगे नहीं तो आपसे वो नहीं होगा। या मैं आपसे टेस्ट ले लूं कि जनाब मछली पकाते हुए कितना जो है ना नमक डालते हैं, कितना जो है ना कहाँ फ्राई कर सकते हैं, ठीक है ना, मैरिनेट कैसे करते हैं। अगर मैं आपको इस तरह के सवालों के जवाब पूछूं और आपको टेस्ट लूं, तब भी आप नहीं सीखते। अब इन 2 तरीक़ों में आप जल्दी जल्दी भूल जाएंगे बात को, चाहे आपने कोई भी बात की हो। लेकिन जो तीसरा तरीका है वो ये है कि अगर मैं मछली बनाते हुए आपको अपने साथ खड़ा करूं और देखूं कि ये देखो मैंने मछली बनाई है, तो ये आप किस तरह से सीख रहे हैं, ठीक है, आपने क्या सीखा, तो अगली बार आप भी मछली बनाना शुरू हो जाएंगे। या मैं आपसे कह दूं कि मछली मैं डाल देता हूं, आप जो है ना उसमें नमक डाल दें या घी डाल दें, तो इस काम से हम इंसान सीखते हैं। पुराने ज़माने में तो ऐसा होता था कि उस्तादों के पास भी मौक़े कम होते थे, डेटाबेसेस नहीं होते थे, तो इस तरीके से सिखाना, जो बेहतरीन तरीका सिखाने का, वो मुश्किल होता था। तो मैं बेहतरीन तरीका तीसरे पे बिलीव करता हूँ, वो ये है कुछ भी सीखते हुए आप उसमें शामिल हो जाएं, ठीक है, सिखाने वाले के साथ शामिल हो जाएं। तो अंग्रेज़ी सीखने के लिए मेरा एक इंग्लिश का चैनल है, इसका नाम है डॉक्टर मोहम्मद फ़ारूक बुज़दार इंग्लिश चैनल। सच्ची बात बताऊँ, ये मेरा पहला चैनल था जब मैंने बनाया था। इस चैनल को मैंने शुरू किया था तकरीबन, अगर इसकी आप सामने जिस तरह स्क्रीन से देख रहे हैं, सबसे पुरानी वीडियो है 1 साल पहले की, ठीक है ना, जिसमें मैंने आपको बताया था कि हमारे प्यारे नबी हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आप किस तरीके से कारोबार सीख सकते हैं। इसके ऊपर मेरा एक बहुत बड़ा सेमिनार था। तो मैं अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ कि उन लोगों ने मुझे कहा कि इस वीडियो को आप रिकॉर्ड करके चलाएं। तो यहाँ से ये वीडियो जो है ना, अल्हम्दुलिल्लाह उस वक्त 5000 लोगों तक पहुँची। तो मुझे बहुत खुशी हुई कि देखो अल्लाह पाक ने, अगर मेरी वजह से किसी इंसान को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत हो जाए, उनके तरीके से वो कारोबार करें। मैं ज़ाती तौर पर आपको बताता चलूँ, मेरा ये बिलीफ़ है कि ये जो मेरी वीडियो है 15 मिनट की, ये तकरीबन एक MBA के बराबर है, एक मुकम्मल MBA के बराबर है, ठीक है। आप इसको सुनेंगे, इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ आपको बहुत सारी बातें समझ आएंगी। उसकी वजह ये है कि ये अंग्रेज़ी में है, इस वजह से मैं आपको बता रहा हूँ कि हम सब लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो फरमान मुबारक हैं, जो हदीस मुबारक हैं, उनको सुनते हैं, उनको फॉलो करते हैं। हमारे लिए दुनिया की बेहतरीन पर्सनैलिटी, इंसानियत की बेहतरीन पर्सनैलिटी, हमारे लिए हमारा सब कुछ। तो हम उनसे सीखते हैं, उनसे सीखना एक फ़ितरी अमल है। तो अगर हम उसके साथ साथ अंग्रेज़ी सीखना चाहते हैं, तो बेहतर है कि हम अंग्रेज़ी में ही सीखें कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फ़रमाया। जिस तरीके से इस कोर्स में मैंने आपको बताया कि, ठीक है ना, बिज़नेस एरियाज़ जो हमने इस वीडियो में कवर किए हैं, ट्रेड यानी ख़रीद फ़रोख्त कैसे करते हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक है इसमें। प्रोक्योरमेंट, चीज़ें ख़रीदते कैसे हैं, उसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क्या रहनुमाई, किस तरीके से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया। मार्केटिंग के ऊपर, कस्टमर एक्सपीरियंस के ऊपर, सेलिंग के ऊपर, ह्यूमन रिसोर्स के ऊपर, मेरे ख़्याल में दुनिया की सबसे बेहतरीन गाइडलाइन इंसानों की खिदमत के ऊपर या मुलाज़िम को रखने के ऊपर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान मुबारक हैं। फाइनेंस यानी जो सरमायाकारी है, इसके ऊपर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान मुबारक है। तो ऑपरेशंस के ऊपर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान मुबारक है। बिज़नेस के लर्निंग के ऊपर सीखा कैसे जाए, तो ये पीरी वीडियो। अच्छा, इस तरह की वीडियोस भी मेरे इस चैनल के ऊपर हैं। अगर हम इसकी होम चैनल पे जाएंगे, मैं आपको चाह ये रहा हूँ, सॉरी मेरा नेट डिस्कनेक्ट हो गया, आजकल पता नहीं क्या हो गया है, मेरे अपार्टमेंट के नेट को थोड़ा सा ख़राब हो जाता है। इसको हम दोबारा कनेक्ट कर लेते हैं।
ہو جا بھائی. سوری یار آپ لوگوں کو ویٹ کرنا پڑ گیا. مجھے بہت برا لگتا ہے. میں اس وجہ سے اپنے ویڈیوز میں اشتہار بھی نہیں لگاتا کہ تاکہ آپ لوگوں کی جو ڈسٹربنس ہے, آپ اگر میری کوئی بات سن رہے ہیں تو سیدھی سیدھی آپ بات سنیں. اچھا شکر الحمدللہ ہو گیا. تو ہم نے کہا کہ ہاں یہ والا. تو اس میں دوستوں کہ دیکھو, سب سے پہلے میں نے کتابیں لکھی ہوئی ہیں جو کتابیں آپ کی زندگی بدلیں گی. ٹھیک ہے, کاروبار آپ کرنا چاہ رہے ہیں, زندگی میں آپ بہتر امپرومنٹ چاہ رہے ہیں, تو تقریباً ادھر جو ہے نا 128 کتابوں کا خلاصہ پڑا ہے. یہ میری زبان میں ہے. میں آپ کو کیوں کہہ رہا ہوں کہ میں جو انگلش میں بات کروں نا اس کو سنیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ میرا جو ایکسنٹ ہے, یعنی جو لہجہ ہے, وہ آپ کو سمجھ آئے گا. ٹھیک ہے نا. اگر آپ مثال کے طور پر انگریزی شروع سے سیکھ رہے ہیں اور آپ کسی ایسے بندے سے انگریزی سیکھیں جو فل انگریز گورا ہوگا, تو آپ ویسے بول بھی نہیں پائیں گے, آپ ویسے سمجھ بھی نہیں پائیں گے. دیکھیں انگریزی ایک زبان ہے, اس میں آپ کو اس قابل ہونا چاہیے کہ آپ اس میں لکھ سکو, آپ اس میں بول سکو, اپنا پیغام دے سکو. تو اس طریقے کی 128 کتابوں کا خلاصہ ہے میں نے یہاں پہ بیان کیا ہے. آپ سیکھیں گے, یعنی اچھی باتیں بھی سیکھیں گے, وائز بھی ہوں گے, کاروبار کے بارے میں بھی سیکھیں گے, ساتھ ساتھ انگلش سیکھیں گے. یہی سیکھنے کا دوستوں بہترین طریقہ ہے. ٹھیک ہے. پھر دوسری چیز یہ ہے کہ آپ جس طریقے سے ویڈیو ایڈیٹنگ سیکھنا چاہتے ہیں تو اس پہ انگلش کا کورس ہے. فری لانسنگ کے اوپر پورا میرا انگریزی کا کورس ہے. الحمدللہ اس کو 12,000 لوگوں نے دیکھا. کتاب کیسے لکھتے ہیں پورا انگریزی میں, یہ پی ایچ ڈی کے اسٹوڈنٹس کے لیے ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا تو یہ جو آن لائن لرننگ اور لرننگ کے اوپر اس کے اوپر بھی 100 سے زیادہ میرے پاس کورسز ہیں. یہ ریسرچ کے اسٹوڈنٹس کے لیے ہے, چاہے وہ پی ایچ ڈی کے ہیں, چاہے وہ ایم فل کے لیے ہیں. آپ کو اگر اس چیز میں انٹرسٹ ہے, اور ریسرچ ضروری نہیں ہے کہ وہ بندہ کرے جو پی ایچ ڈی ہو, کوئی بھی انسان کر سکتا ہے. تو آپ کے قریبی عزیز و اقارب میں کوئی ہے ان سے کیجیے گا. اچھا یہ والا جو پلے لسٹ ہے یہ انتہائی امپورٹنٹ ہے آپ کے لیے. یہ میں نے اس چیز پہ بنایا ہے کہ مستقبل میں ٹیکنالوجی کیسے ہوگی, یہ مشینیں کیسے کام کرتی ہیں, یہ اس سارے ٹاپک کے اوپر نا یہاں کی ویڈیوز ہیں. یہ بھی تقریباً 100 سے زیادہ ویڈیوز ہیں. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ کامیابی کے پیچھے راز کیا ہے, اور ساتھ ساتھ میں آپ کو بتاتا چلوں, میں آج کل ایک اور کام کر رہا ہوں کہ میں نے مکمل جو آپ کی مکمل جو بکس ہیں نا, جس طریقے سے یہ دیکھو مکمل بکس ہیں. ہمارا موسٹ پاپولر کا پلے لسٹ کہاں کیا, یہ دیکھیں جی, یہ دیکھیں یہ رچ ڈیڈ پور ڈیڈ. اس کو میں نے 2 ہفتہ پہلے اپلوڈ کیا, اس کو 14,000 لوگوں نے دیکھا ہے. تو یہ 6 گھنٹے کی کتاب ہے. ٹھیک ہے. تو اس طرح کی کتابیں بھی میں اپلوڈ کر رہا ہوں. سوری. اب آپ نے کرنا یہ ہے کہ آپ نے ان کو سننا ہے اور ساتھ ساتھ میں آپ نے کامنٹ میں لکھنا ہے. اب میں آپ کو رچ ڈیڈ پور ڈیڈ کی ایک مثال دیتا ہوں کہ گورے کیسے سیکھتے ہیں. اب میرے اس چینل کے اوپر زیادہ تر میرے اسٹوڈنٹس ہیں انٹرنیشنل. اب میں پہلے آپ لوگوں کو اس کو کبھی بتایا نہیں ہے, تو ابھی میں آپ لوگوں کو بھی اس پہ لانا چاہ رہا ہوں. اچھا یہ دیکھیں یہ بندے نے کیا کہا 2.02. اس کا مطلب اس نے صرف 2 منٹ دیکھا تو آگے دیکھنا چاہے گا. 35.41 اس بندے نے کہا کہ یار میں یہاں پہ دیکھنا چاہتا ہوں. یہ کسی بندے نے خود ہی جو ہے نا اس کی وہ سمری بنا کے دیا ہمیں. اچھا وہ کہہ رہا ہے کہ کسی طریقے سے ڈسکرپشن لکھ سکتے ہیں, تو یہ راجر نے پوچھا ہے. تو راجر کو میرے خیال میں ایک بندے نے ایڈوائز بھی کر دیا ہے. ٹھیک ہے. تو یہ دیکھو اس بندے نے کہا کہ یار میں نے 1 گھنٹہ 18 منٹ تک دیکھا ہے, 2 گھنٹہ میں نے چوتھے چیپٹر دیکھا ہے. ایک بندہ کہہ رہا ہے میں چیپٹر 4 میں ہوں. ٹھیک ہے. تو ہر بندہ کہہ رہا ہے چیپٹر 5 پہ میں یہاں پہ ہوں, چیپٹر 5 پہ. اب یہ لوگ کامنٹ کس لیے کر رہے ہیں, یہ گورا سیکھ رہا ہے کہ میں ابھی یہ دیکھو اس بندے نے لکھا ہے کہ میں 2:55 پہ اس کو سن رہا ہوں, باقی یہ مجھے خود کو یاد دلانے کے لیے تاکہ میں دوبارہ اس کو سن سکوں. تو یہ طریقہ ہے سیکھنے کا دوستو, اور میری آپ سے گزارش یہی ہے کہ آپ بھی سیکھیں ان کتابوں سے, اور اپنے سرکل میں اپنے لوگوں کے ساتھ لازمی اس کو شیئر کریں. یہ والا جو چینل ہے ابھی یہاں پہ ہمارے 6,000 لوگ ہیں الحمدللہ. یہاں پہ ہم تقریباً 29,000 لوگ ہو چکے ہیں, 29,000 سے زیادہ ہو چکے ہیں. تو یہ میرا خواب ہے کہ پاکستان, انڈیا, آپ جس بھی دنیا کے کونے سے ہیں, آپ میرے چینل پہ آئیں, محبت پائیں, محبت شیئر کریں. میری دعا ہے اللہ مجھے اس قابل بنائے کہ میں آپ کی کسی بھی اینگل میں کسی بھی طریقے سے آپ کی مدد کر سکوں. ٹھیک ہے. اللہ آپ سب کا حامی ناصر ہو. انسانیت زندہ باد, پاکستان زندہ باد. اللہ حافظ.